बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाई वल मुरसलीन अम्मा बाद। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आज हम एक ऐसे मौजू पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं जो हर नई ज़िंदगी, हर नई शादी का एक अहम हिस्सा होता है। लेकिन अफसोस, आजकल लोग इस मामले में बेहद गफलत में हैं या फिर गलत रास्ते पर चल गए हैं। हमारे दीन इस्लाम ने ज़िंदगी का हर पहलू का पाक तरीका बताया है, चाहे वो नमाज हो, रोज़ा हो, तिजारत हो या निकाह के बाद की ज़िंदगी का रिश्ता, सब कुछ कुरान और सुन्नत से रोशन है। देखिए, निकाह जो है वो एक पाक रिश्ता है। सबसे पहले समझ लीजिए, निकाह कोई खेल नहीं है, ये एक पाक और मुक़द्दस रिश्ता है। इसके अंदर मोहब्बत है, हया है, इज़्ज़त है और सबसे बढ़कर इबादत का जज्बा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, निकाह मेरी सुन्नत है और जो मेरी सुन्नत से मुंह मोड़ता है वो मुझसे नहीं। तो जब निकाह हो जाए उसके बाद जो रिश्ते की पहली रात आती है उसे इस्लाम ने शबे उरूस कहा है। यही वो रात होती है जहां दो जिंदगियां एक नई राह पर कदम रखते हैं। तो चलिए पहली रात का आदाब और सुन्नत जानते हैं। मेरे प्यारे भाइयों, जब नई दुल्हन आपके घर आए तो सबसे पहले उसे इज्जत और मोहब्बत से मिलो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में सबसे बेहतरीन वो है जो अपनी बीवी के साथ बेहतरीन सुलूक करे। इस रात हंसते खेलते हुए प्यार भरे लफ्ज़ों के साथ एक नई ज़िंदगी शुरू करो। ज़बरदस्ती, गुस्सा या बेअदबी इस रात को पाक नहीं रहने देती। इस्लाम ने कहा, मुस्कुराहट भी सदका है और बीवी के साथ मोहब्बत भी इबादत है। तो दोस्तों, जानते हैं दुल्हन से पहली मुलाकात का सुन्नत अमल क्या है। जब दुल्हन से पहली मुलाकात हो तो उसके पास जाकर सलाम करो, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फिर उसके सर पर या मांग पर हाथ रखो और ये दुआ पढ़ो, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका खैरहा व खैर मा जबलतहा अलैहि औज़ु बिका मिन शर्रहा व शर्र मा जबलतहा अलैहि। जिसका तर्जुमा है, या अल्लाह मुझे इस औरत की खैर अता फरमा और इसकी फितरत की बुरी आदतों से मुझे बचा ले। इस दुआ से अल्लाह ताला दोनों की दरमियान मोहब्बत डाल देता है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं पहली रात का अमल सुन्नत के मुताबिक। उलेमा ने लिखा है, पहली रात अगर दोनों रजामंद हो तो पहले बातचीत, मुस्कुराहट और सुकून का माहौल बनाएं। अगर चाहिए तो 2 रकात नफिल नमाज शुक्रिया के तौर पर पढ़ी जा सकती है। फिर दोनों मिलकर अल्लाह से दुआ करें, या अल्लाह हमारी इस नई ज़िंदगी को बरकत वाली बना दे, हमें हर बुराई से महफूज रख। दोस्तों, हम बिस्तरी से पहले का सुन्नत तरीका क्या है ये भी जान लेते हैं। जब दोनों आपस में राज़ी हो जाए तो ये दुआ पढ़ना सुन्नत है, जो स्क्रीन पर दिखाई दे रही है और जिसका तर्जुमा है, बिस्मिल्लाह, या अल्लाह हमें शैतान से बचा ले और जो औलाद तू हमें दे उसे भी शैतान से महफूज रख। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर इस अमल से बच्चा पैदा होता है तो शैतान उस पर कभी गालिब नहीं होता। दोस्तों, अब बात करते हैं हम बिस्तरी के आदाब की। इस्लाम ने हर अमल के लिए हया और आदाब सिखाया है। हम बिस्तरी के वक्त भी कुछ आदाब ज़रूरी है, जैसे कि जल्दबाजी ना करें, पहले बीवी को सुकून और प्यार का एहसास दिलाए। ज़ोर ज़बरदस्ती हराम है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कोई अपनी बीवी के पास इस तरह ना जाए जैसे जानवर जाता है, बल्कि पहले उसके साथ मोहब्बत भरी बातें करे, सफाई और पाकीज़गी का ख्याल रखे और किसी गंदी या हराम चीज़ से दूर रहे। दोस्तों, अब बात करते हैं मना किए गए अमाल की। अब आप ये सोच रहे होंगे, क्या इसमें भी मना किए गए कुछ अमाल है? जी हाँ दोस्तों, इस्लाम ने कुछ चीज़ें सख्ती से मना की है, जैसे हैज़ यानी कि पीरियड्स के दौरान बीवी के पास जाना हराम है, कुरान में है, और जब तक वो पाक ना हो जाए उनके पास मत जाओ।
اور ہاں دوستو، پیچھے سے संबंध کرنا کبھی جائز نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو اپنی بیوی کے پیچھے سے جائے وہ اللہ کی رحمت سے دور ہے۔ ہر بے ادبی اور بے حیائی سے دور رہے۔ ہم بستری ایک عبادت ہے، اسے گندا عمل نہ بنائیں۔ ہم بستری کے بعد غسل فرض ہے۔ غسل کا طریقہ یہ ہے کہ پہلے بسم اللہ کہہ کر ہاتھ دھوئے اور پھر پیشاب کر لے تاکہ نجاست نکل جائے، اور وضو کرے۔ سر پر پانی 3 بار ڈالے اور پورے جسم پر اس طرح پانی ڈالے کہ بال برابر بھی جگہ سوکھی نہ رہے۔ پھر دونوں پاک ہو جاتے ہیں اور نماز ادا کر سکتے ہیں۔ اسلام صرف عمل پر نہیں بلکہ دل اور رویے پر بھی ثواب دیتا ہے۔ ہم بستری کے بعد بیوی کے ساتھ پیار سے پیش آنا اور اسے اپنے قریب بٹھانا، یہ بھی سنت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب مرد اپنی بیوی کو محبت سے دیکھتا ہے اور وہ اسے دیکھتی ہے تو اللہ دونوں پر رحمت نازل کرتا ہے۔ میرے عزیز بھائیوں، یاد رکھو، دین اسلام نے زندگی کے ہر اعمال میں حیا اور عزت کو ضروری بتایا ہے۔ ہم بستری بھی ایک روحانی اور جذباتی عمل ہے جسے صرف جسم تک محدود نہ کرو۔ یہ دلوں کو جوڑنے کا رشتہ ہے، ایک دوسرے کے حق ادا کرنے کا ذریعہ ہے۔ تو میرے دوستو، نئے دلہا اور دلہن جب زندگی کا سفر شروع کرتے ہیں تو ان کے لیے سب سے ضروری ہے کہ وہ قرآن اور سنت کے مطابق چلے۔ اگر دونوں اپنے رشتوں میں حیا، محبت اور شرافت رکھیں گے تو ان کا گھر رحمتوں کا گھر بن جائے گا۔ عورت کے لیے مرد ایک سایہ ہے اور مرد کے لیے عورت سکون کا گھر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، اور ان میں تمہارے لیے سکون رکھا ہے اور تمہارے درمیان محبت اور رحمت ڈالی۔ آخر میں دونوں مل کر یہ دعا ضرور کرے، ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما، جس کا ترجمہ ہے، یا اللہ ہمیں ہمارے بیویوں اور بچوں کی طرف سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما اور ہمیں پرہیزگاروں کا امام بنا۔ یاد رکھو، جب دلہا دلہن اپنی زندگی کو سنت کے مطابق چلاتے ہیں، ان کا گھر دنیا میں بھی جنت بن جاتا ہے اور آخرت میں بھی اللہ انہیں اپنی رحمت سے نوازتا ہے۔ ہر رشتہ قرآن اور سنت کے پیغام سے روشن رکھو اور اپنے ہر اعمال میں حیا اور عزت کا دامن کبھی نہ چھوڑو۔ تو میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، یہ باتیں میں نے اس لیے بیان کی ہے تاکہ ہم سب اپنی زندگی کو سنت کے مطابق بنائیں۔ شادی صرف ایک رسم نہیں بلکہ عبادت ہے، اور اگر ہم اپنی زندگی قرآن اور سنت کے ذریعے گزاریں گے تو ہمارا ہر قدم برکت سے بھر جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حیا، عزت اور محبت کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یا اللہ، جو لوگ اس بیان کو سن رہے ہیں ان کے گھروں میں سکون، برکت اور محبت ڈال دے، ان کے رشتوں میں رحمت اور عافیت نصیب فرما، اور ہمیں ہمیشہ اپنی رضا کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ کو یہ بیان پسند آیا ہو تو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور سے کر دیں تاکہ اور لوگ بھی دین کے علم حاصل کر سکیں۔ جزاک اللہ خیراً۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔